बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बड़ी अहम तरीन डेवलपमेंट्स हैं, बहुत बड़ी खबर आपको देने जा रहे हैं कि ईरान ने अब तक का सबसे बड़ा 51वां हमला किया है और इस हमले के अंदर स्टेल्थ तैयारों का जो ट्रेनिंग सेंटर है उसको निशाना बनाया है और बड़ी तबाही मची है। इसकी तमाम तर डिटेल्स आपके साथ हम शेयर करेंगे। जबकि नाज़रीन, एक और बड़ी और अहम तरीन खबर है कि एक अहम तरीन मीटिंग हुई है और इस मीटिंग के अंदर कुछ अहम शख्सियात की गैर मौजूदगी पर ईरान और उसके बाद फ़लस्तीन के अंदर, गजा के अंदर जश्न क्यों मनाया जा रहा है, ये तमाम तर डिटेल्स आपके साथ हम शेयर करेंगे। जबकि शुमाली कोरिया के मीडिया की जानिब से भी कुछ नए इंकशाफात किए गए हैं और जो ईरान के वज़ीर ख़ारजा हैं उन्होंने बिलाखिर चाइना और रूस के ईरान की मदद करने के हवाले से बरमला इजहार कर दिया है। इसकी भी तमाम तर डिटेल्स आपके साथ हम शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल बड़ी तेज़ी से तब्दील हो रही है। मशरक़ वुस्ता एक आग का गोला, एक खौफनाक तूफान बन चुका है और सूरत हाल यह है कि अमरीका अब कंबल को छोड़ रहा है लेकिन कंबल अमरीका को नहीं छोड़ रहा। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप को खुद उसकी जो हुकूमत है उससे मुखालफत का सामना है। उसके अपने सेनेटर्स जो हैं उन्हें तनकीद का निशाना बना रहे हैं। यहाँ तक कि नाज़रीन, अभी एक स्टेटमेंट जो है वो अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की जो भांजी है उसकी जानिब से दी गई जिसमें उन्होंने अमरीकी सदर को एक ऐसा जो है वो हुक्मरान करार दिया जो कि अपने ज़ाती लालच और तमा की वजह से दुनिया को भी बर्बाद करने से बाज नहीं आता। नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें इस वक्त जो कुछ मशरक़ वुस्ता के अंदर हो रहा है और जिस तरह से अमेरिका की जानिब से ये कहा जा रहा है कि ईरान की हमने तमाम तर जो फौजी सलाहियतें उनको तबाह कर दिया है, तो सवाल ये पैदा होता है कि जब सब कुछ तबाह हो गया तो फिर अमेरिका हिम्मत करके स्टेट ऑफ होम्स को खुद खुलवाने की कोशिश क्यों नहीं कर रहा? अमेरिका फिर आसपास अपने इत्तेहादियों के तरले क्यों कर रहा है? तो नाज़रीन, सिंपल सी बात है कि अमेरिका को बहुत ज़्यादा गलतफहमी थी ईरान के बारे में और बहुत मिसकैलकुलेशन की उन्होंने। आप अंदाज़ा लगाएं कि जब ईरान ने तकरीबन 23वां हमला किया था और 23वें हमले की लहर के बाद अमेरिका ने यह स्टेटमेंट दी थी कि ईरान के तमाम तर एसेट्स जो हैं वो हमने तबाह कर दिए हैं। कोई भी लॉन्चर नहीं बचा, कोई इनके पास नेवल एसेट नहीं बचा, तमाम तर जहाज समुद्र के अंदर गर्क हो चुके हैं, एयरफोर्स इनकी तबाह हो चुकी है, ग्राउंड फोर्सेस के पास कुछ मौजूद नहीं। और उसके बाद से नाज़रीन अभी ईरान ने 51वां हमला किया है, यानी 23वें हमले के बाद कितने अटैक किए हैं और सबसे ज़्यादा खौफनाक हमला नाज़रीन ये किया गया है। और इसमें बताया जा रहा है कि ईरान ने अमेरिका और इसराइल की वो तनसीबात निशाना बनाई हैं जो उनके रीढ़ की हड्डी की हैसियत रखती हैं। अब आप ये बात गौर कर लीजिए कि ईरान जो है वो ताबड़तोड़ और बेवकूफ़ों की तरह हमले नहीं कर रहा। ईरान के हमले बड़े कैलकुलेटेड हैं। ईरान के हमले बड़े मतलब अहम तरीन टारगेट्स को हिट करने के लिए, जैसे कि वो रेडार स्टेशन इनके उड़ा रहे हैं और अगर एक में तबाह नहीं होता तो दूसरा हमला किया जाता है। इसी तरह से जो जंगी तैयारे हैं, रिफ्यूलर टैंकर हैं, यानी सऊदी अरब के ऊपर 5 रिफ्यूलर टैंकर आउट ऑफ ऑर्डर हुए। इसी तरह से जो मशरक़ वुस्ता है उसमें इराक के अंदर 2 हुए। तो कहने का मतलब ये कि उन्हें पता है कि अगर अपने ऊपर एयर स्ट्राइक्स हमने रोकनी है, अपने ऊपर जो फ़िज़ाई हमले हैं उनको रोकना है, तो हमें इनकी एयर रिफ्यूलिंग जो पावर है उसको तोड़ना होगा और उसके लिए हमले इस पे किए गए। इसी तरह से रेडार स्टेशन जो हैं वो कतर के अंदर और दीगर इलाकों के अंदर वो तबाह हुए हैं और इसी तरह से एयर डिफेंस सिस्टम जो हैं वो तबाह हुए हैं। तो ये तमाम तर चीज़ें ये इशारा करें कि ईरान बेवकूफ़ों की तरह नहीं लड़ रहा, बल्कि ईरान बड़ा जो है वो स्मार्टली चीज़ों को इस वक्त मॉनिटर करते हुए हिट कर रहा है। सूरत हाल ये है कि नाज़रीन, ईरान को जो है चाइना और उसके बाद रशिया की मुकम्मल तौर पे सपोर्ट हासिल है और इसका इजहार जो है वो ईरान के वज़ीर ख़ारजा ने भी किया। उन्होंने कहा कि इस जंग के माहौल के अंदर 2 मुल्क जिसमें ख़ास तौर पर जो चाइना और रशिया वो हमारे साथ खड़े और हमें किसी चीज़ की कमी नहीं होने दे रहे। वैसे तो हमारे पास अपने सब कुछ मौजूद है लेकिन अभी तक किसी चीज़ की कमी नहीं। अब नाज़रीन, जो रियल टाइम इंटेलिजेंस होती है वो बड़ी अहम होती है और वो जो अहम जो चीज़ है वो बड़ी गैर मामूली होती है कि जब आपको पता होता है कि किस वक्त टारगेट कौन सा, कहाँ पे, किस को कैसे हिट करना है और उसकी जो स्ट्रेटजी है वो ऑलरेडी उनके पास है।
تو اب ناظرین نوتم ایئر بیس کے اوپر اٹیک ہوا ہے جو کہ ٹریننگ سینٹر بھی ہے، خاص طور پہ جو F-35 جنگی طیارے ہیں ان کا اور F-16 جنگی طیاروں کا، اس کو ہٹ کیا گیا اور بتایا جا رہا ہے کہ وہاں پہ جنگی طیاروں کو ناقابل تلافی نقصان پہنچا ہے۔ دوسری طرف ناظرین جو ایران ہے اس نے ایک بڑا دعویٰ تو کیا تھا، ایران کے جو مختلف میڈیا چینلز ہیں اور سوشل میڈیا کے اوپر یہ کہا جا رہا تھا کہ اسرائیلی وزیر اعظم نیتن یاہو جو ہیں وہ ایرانی حملوں میں ہلاک ہو چکے ہیں۔ لیکن ناظرین اس حوالے سے ہمیشہ جو عبرانی میڈیا ہے اس نے ڈینائی کیا، لیکن آج ایک ایسی میٹنگ ہوئی ہے جس کے بعد یوں لگ رہا ہے کہ جو ایران کی جانب سے دعویٰ تھا وہ حقیقت پر مبنی ہے۔ خبر یہ آ رہی ہے ناظرین کہ ایک سیکیورٹی میٹنگ ہوئی ہے اور اس کی فوٹیج بھی سامنے آئی ہے جس میں جو 10 شخصیات موجود نہیں ہیں، جس میں خاص طور پہ نیتن یاہو کی موجودگی کے حوالے سے بڑے بڑے سوالات اٹھائے جا رہے ہیں۔ ناظرین نیتن یاہو ہمیشہ روزانہ کی بیس پہ یا تو خطاب یا پھر کوئی بیان جو ہے وہ لازمی دے رہا تھا، ویڈیو پیغام، لیکن ابھی گزشتہ کئی دنوں سے کوئی بھی چیز سامنے نہیں آئی۔ ایک ویڈیو جاری کی گئی تھی 2 دن پہلے، لیکن اس میں بھی اے آئی کے حوالے سے خود امریکنز نے سوالات اٹھائے کہ یہ اے آئی جنریٹڈ ویڈیو ہے اور اس میں جو فیچرز ہیں وہ بالکل بھی نیتن یاہو سے میچ نہیں کر رہے۔ اب ناظرین نیتن یاہو کا بیٹا ہے، اس کے بعد ان کا وزیر دفاع ہے اور اس کے بعد ان کا انٹیلیجنس چیف ہے، ان کا جو ایئر چیف ہے، اور اس کے بعد اس کا بھائی ہے نیتن یاہو، اور یہ جو تمام تر اشخاص ہیں ان کا اس اہم سیکیورٹی میٹنگ کے اندر، یہ وہ سیکیورٹی میٹنگ ہے جس میں موساد اور ان کی شین بیٹ اور دیگر جو انٹیلیجنس ادارے ہیں وہ بریفنگ دیتے ہیں جو موجودہ کاروائیاں ہو رہی ہیں اس کے اوپر۔ تو اس کو میٹنگ کو خود نیتن یاہو کنڈکٹ کرتا ہے، لیکن ناظرین یہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ اس میٹنگ کے اندر یہ تمام اشخاص جن کے بارے میں دعویٰ کیا جا رہا تھا کہ وہ مارے جا چکے ہیں وہ اس میٹنگ میں موجود نہیں تھے، جس پر ایران کے اندر غزہ پہ خاص طور میں خوشیاں منائی جا رہی ہیں۔ ناظرین یہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ اسرائیلی میڈیا یا پھر امریکن میڈیا کی جانب سے اس کی بالکل بھی تصدیق نہیں کی گئی، اور یہ جو میٹنگز ہیں اس حوالے سے کیا سرگرمیاں کی جا رہی ہیں کہ کیا آیا واقعی نیتن یاہو جو ہے وہ اس ایرانی حملوں میں مارا جا چکا ہے یا کیا ہے۔ دوسری طرف ناظرین آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ اس وقت ایران نے بڑے واضح الفاظ میں دھمکی دی ہے اور انہوں نے کہا ہے کہ جب تک ہمارے ٹارگٹس اچیو نہیں ہوتے تب تک ہم جنگ بندی کی جانب نہیں بڑھیں گے۔ ادھر امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا ہے کہ ایران ہم سے جنگ بندی چاہتا ہے، وہ کہتا ہے کہ ہم جنگ بندی کریں لیکن ہم جو ہے وہ شرائط جو ہے وہ ہماری مرضی کی نہیں، اس وجہ سے ہم نہیں مان رہے۔ تو دونوں طرف سے بیانات کا سلسلہ جاری ہے، لیکن اگر حقائق کو دیکھیں جس طرح سے اسٹریٹ آف ہورمز کو ایران نے بند کر رکھا ہے اور امریکہ اس کو کھلوا نہیں پا رہا، تو یہاں پر ایران کا پلڑا بھاری لگ رہا ہے۔ آج ناظرین پاکستان کے حوالے سے بھی ایران نے بڑی سٹیٹمنٹ دی ہے جس میں انہوں نے کہا جی پاکستان ہمارا دوست اور برادر اسلامی ملک ہے، جس طرح سے پاکستان ہمارے ساتھ کھڑا ہے یہ قابل تعریف ہے، اور ساتھ ہی ساتھ انہوں نے کہا کہ اسٹریٹ آف ہورمز سے اپنے بحری جہازوں کو گزارنے کے حوالے سے پاکستان نے ہم سے کوئی بھی رابطہ نہیں کیا ہے، اگر پاکستان رابطہ کرے تو اسے صرف بات کرنی ہے، اسے اجازت کا انتظار نہیں کرنا پڑے گا، ہم اسے ڈیفینیٹلی یہاں سے گزرنے کی اجازت دیں گے، لیکن پاکستان جو ہے وہ اپنے جہازوں کے ذریعے اپنے جہازوں کی خود حفاظت کر رہا ہے، تو پاکستان نے ہم سے رابطہ نہیں کیا اس سلسلے میں۔ تو ناظرین جو بہت ساری باتیں کی جا رہی تھیں تو اب ان کا بھی جواب ایران نے دے دیا کہ پاکستان جو ہے وہ ہمارے لیے سب سے معتبر اور سب سے رسپیکٹیبل ہے، کیونکہ اس پوری جنگ کے اندر جو سب سے اہم کردار ہے وہ اس وقت پاکستان ادا کر رہا ہے، خاص طور پہ جو عرب ملکوں کو ایران پر حملے سے روکا ہوا۔ تو یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس چل رہی ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔